Radio News Network. Expect the unexpected. अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाजरीन, प्रोग्राम वोट नामा के साथ मैं हूं नजीब अहमद और मेरे साथ हस्ब मामूल मोहतरम जनाब डॉक्टर ताहिर जमील साहब, जनाब राना रियाज सईद साहब और जनाब ज़हीरुद्दीन डार साहब। वेलकम ऑल ऑफ़ यू। आज का हमारा मौजू है बेसिकली मिसाक जमहूरियत के हवाले से हम डिस्कस करेंगे और इसमें देखेंगे कि ये किन हालात में हुआ और फिर इसके ऊपर क्या अमल दरामद हुआ। तो अगेन आई विल स्टार्ट फ्रॉम डॉक्टर ताहिर जमील। डॉक्टर साहब, एक हमारी बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूशन होते हुए, कवानीन होते हुए हमें ज़रूरत पड़ी यहाँ पे कि हम ये मिसाक जमहूरियत करें बिटवीन द बिगर पॉलिटिकल पार्टीज़। तो अगेन मैं आपसे एग्ज़ाम्पल चाहूँगा कि क्या दुनिया में ऐसे मुआहदे बिग पॉलिटिकल पार्टीज़ में होते हैं? क्या तरीक़ाकार होता है जब आपको आपकी सुनवाई उधर से ना हो रही, आपको कवानीन के अमल दरामद में या कवानीन में कोई चीज़ ना मिल रही हो, तो ऐसा क्या यह है कि आप ये मुआहदा करते हैं जो अभी कानून की शक्ल अख्तियार नहीं किए हुए, एक मुआहदा है? एक बात करते हैं हम सिविल लिबर्टीज़ की। अगर आप फिर मैं यूनाइटेड स्टेट्स की बात करूँगा कि अफ्रो अमेरिकन्स को आफ्टर द सिविल वार एक उनको स्टेटस दे दिया जाता है कि दे आर द फ्री पीपल, दे कैन हैव द सिटीजनशिप राइट्स, वोटिंग राइट्स दे दिए जाते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी उनकी जो तहरीक है, स्ट्रगल है, जिसको हम सिविल राइट्स मूवमेंट कहते हैं, वो अगले 100 साल तक जारी रहती है। तो इसका क्या मतलब है? अब मैं आपको बताऊं, जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग प्रोसेस है उसमें बहुत बड़ा जो प्रॉब्लम होता है कि जिस तरह कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म हो रहा होता है, उस तरह कॉन्स्टिट्यूशन डीफॉर्म भी हो रहा होता है। आप समझ आ रही है ना आपको कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर फॉर एग्जांपल हमने एक बात कर दी कि हमारे यहाँ लिबर्टीज़ होंगी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होगा, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन हो गया, लेकिन उसके बाद ये तो हमारा डॉक्यूमेंट हो गया। उसके बाद ऐसे हालात पैदा होते हैं कि उसके अंदर जिस तरह अच्छाइयाँ आती हैं उसी तरह बुराइयाँ भी उसके अंदर आती हैं। अब अगर देखा जाए तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 जो था, उसके बाद वो जिन हालात में से गुजरा है, ये तो मैं कहता हूँ कि हमारे ऊपर कोई ख़ास खसूसी करम है कि अभी तक लोग उसी की तरफ ही रेफ़र करते हैं। ये एक हमारी सियासत के अंदर जो हवा का झोंका है बहुत बड़ा, वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 है। अब बाद में जैसा 58 2B आई कि असम्बली को ख़त्म कर, वो भी कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा थी ना, फिर उसको करेक्ट किया गया। तो इस तरह लामहला काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो आपकी मौजूदा और आने वाली ज़रूरियात को पूरा नहीं कर सकती। तो जिसकी वजह से हम कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये चीज़ को प्रोविजन देते हैं कि इसको कैसे फ्यूचर के अंदर इमेंड किया जाए, और बाज़ जगह बेहतरी के लिए भी हो जाता है, बाज़ जगह बुराई के लिए भी हो जाता है। लेकिन अगर सिस्टम अच्छी तरह से इन प्लेस रहे तो उसका ये बहुत बड़ा फ़ायदा होता है कि आपकी जो मूवमेंट होती है वो प्रोग्रेस की तरफ होती है, आप रिग्रेस नहीं करते। तो मैं समझता हूँ कि जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी है मेरे लिए एक हवा का झोंका है कि इसने दोबारा उसी कमिटमेंट को रीअसर्ट किया जो एक दौर में 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हुए हमने जिन चीज़ों के ऊपर वादा किया था, और इसको अगर कंटिन्यू रखा जाता तो इस वक्त हो सकता है कि जो हमारी मंजिल हमारे सामने बहुत ज़्यादा धुंधली हुई ना होती। जनाब राना रियाज सईद साहब, आज चूँकि आप दूसरे पोजीशन पे बैठे हैं, वो क्या यानी ये है तकरीबन 14 मई 2006, वो क्या मोरूज़ी हालात थे कि ये स्ट्रॉन्ग अपोनेंट्स बैठते हैं और आपस में ये मिसाक जमहूरियत करते हैं, और उसका क्या इम्पैक्ट हुआ? जैसे आपने फरमाया, मई 2006 में ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो है वो साइन हुआ था। उससे पहले कोई 15 साल की अगर हम सियासत को सामने रखें जो अर्ली 90s से स्टार्ट हुई थी, कि 11 साल मार्शल लॉ के बाद जो है वो इलेक्शंस हुए थे और पीपल्स पार्टी जो है उसमें जीती थी, और थिन मार्जिन के साथ वो जीती थी। जो अपोजिशन थी, बजाय इसके कि वो इस तमाम चीज़ों को देखती कि मुल्क में डेमोक्रेसी आने के चांसेस हो गए हैं, एक अवाम के वोट से जीत कर जो है नुमाइंदे पहुँचे हैं, वज़ीर आज़म यहाँ पर आ गई हैं, तो उन्होंने एक सॉर्ट ऑफ जो ताल्लुकात थे वो बड़े खिंचाव के तौर पे रखे, वो कोई डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ के साथ नहीं थे। जब
इनकी गवर्नमेंट ख़त्म हो गई पहली, तो दूसरी गवर्नमेंट आई, तो जो पहले वज़ीर आज़म थे उन्होंने भी मोरलेस इसी किस्म, तो आपस की इनकी चपकलिश रही, कोई सियासी रवादारी जो होनी चाहिए थी, जो डेमोक्रेसीज में होती हैं या होनी चाहिए, वो इन लोगों ने नहीं की थी। और जब 99 वाला वाक़या हो गया, 12 अक्टूबर वाला, मार्शल लॉ लग गया और मुशर्रफ की गवर्नमेंट आ गई, तो फिर ये इन्होंने मुआहिदा किया। मेरे जैसे बंदे का ख्याल ये था कि ये जब इन्होंने साइन कर लिया है, तो चूंकि अवाम के वोटों से ये आते हैं, अवाम के लिए काम करेंगे, अगर ताकत का सरचश्मा अवाम समझते हैं, तो हर काम जो है वो करने के लिए ये सिर्फ अवाम की तरफ देखेंगे। बदकिस्मती से जो चीज़ देख रही है उस पूरे पीरियड में, आज भी इस बात को हुए तकरीबन 18 साल गुजर गए, ताकत का सरचश्मा अवाम है, मुझे लगता है रावलपिंडी ही है। 36 पॉइंट हैं इसमें, इन 36 पॉइंट में से मुश्किल से किसी एक पॉइंट को मैं देखता हूँ कि एड्रेस किया गया है। मैंने कोई चीज़ ऐसी ज़ाती तौर पे नहीं देखी। अगर आप नैब के चीज़ों को देखते हैं सामने, उसमें जो अपॉइंटमेंट होती है, रियासती मुलाजमीन अपॉइंट होते हैं उसमें, वो डे वन से ट्रेन हैं कि सियासी नुमाइंदे जो हैं, जो आवाम के नुमाइंदे हैं, उनको किस तरीके से बदनाम किया जाए, उन पर करप्शन के चार्जेस लगाकर उनको जो है बुरी हालत में लाया जाए, जेल में बंद किया जाए, वगैरह वगैरह। आप देख लें, जिस रोज़ से भी नैब बनी है उसका चेयरमैन कौन होता है। अगर सिविलियन है तो वो भी रिटायर्ड सरकारी मुलाजिम ही रहा, रियासती मुलाजिम ही रहा। आज भी इन सर्विस गालबन है इस वक्त जो नैब में बैठे हुए हैं। किसी एक उस मुआहदे के किसी एक पॉइंट को देख लो जो इन्होंने एड्रेस किया हो। तो मुझे, अगर मुझसे आप पूछें तो ज़ाती तौर पे चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बेसिकली अखबार की जीनत तो बना, मीडिया पे तो आया, अवाम के लिए उसमें मुझे कोई चीज़ इन पार्टियों के हवाले से नज़र नहीं आई कि इन्होंने कुछ किया हो, माज़रत के साथ। डॉक्टर साहब, हमने भी उस वक्त अखबारों में, और ये इसको बड़ी हाइप भी मिली कि बड़ा ज़बरदस्त काम हुआ है कि 2 पॉलिटिकल पार्टीज़ ने मिसाके जमहूरियत कर लिया हुआ है और अब हमें मसाइल नहीं होने लगे, और उसके बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिस पे कुछ तो राना साहब ने बताया, मज़ीद हम डिस्कशन करेंगे। आपको क्या लगता है कि हमने व्हाट वी अचीव्ड आउट ऑफ दिस मिसाक जमहूरियत, अगर क्या अचीव किया है और क्या व्हाट वी लूज? 2006 में ये लंदन में हुआ, ये मिसाक जमहूरियत का एग्रीमेंट जो था वो 2006 में लंदन में हुआ, और ये 2 ऐसे सियासी रहनुमाओं के दरमियान में हुआ जिन दोनों को पाकिस्तान आने की इजाज़त नहीं थी, और विश लिस्ट 36 पॉइंट पर मुश्तमिल है, तवील है, पढ़ने में बहुत अच्छी लगती है। लेकिन ये मिसाक जमहूरियत करके भी वापस नहीं आ पा रहे थे, तो फिर बेनज़ीर भुट्टो साहबा को NRO करना पड़ा। ये चीज़ जहन में रहे। ये यानी इसके बाद वो जो नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस था वो करना पड़ा ताकि वो पाकिस्तान आ सके, और उनके आने के बाद ही नवाज शरीफ साहब का पाकिस्तान आने का चांस भी बना। अदरवाइज इन दोनों ने मुआहदा कर लेते, लंदन में रहते और कुछ करने की जरूरत नहीं थी। ये चीज भी जहन में रहे कि उस वक्त की हुकूमत ने बेनज़ीर को ये कहा था कि तुम्हारी सिक्योरिटी इस चीज से मशरूत है कि तुम हुकूमत वक्त के साथ तरीके से चलो।
ایک دفعہ وہ واپس آ گئی تو وہ NRO کو, نیشنل ریکنسیلیشن آرڈر کو, وہ بھول بھال گئی اور وہ جو سیاستدان کی ڈگر ہوتی ہے اس پر چل پڑی. آپ کو یہ بھی یاد ہوگا یہ وہ وقت تھا جس کا وہ وکلا کی سپریم کورٹ کی ایک تحریک بھی چل رہی تھی. بے نظیر بھٹو جس دن آئی پاکستان میں تو اسی دن کارساز کا واقعہ ہوا. گویا کہ یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کرنے والی خاتون جس نے لیڈ کیا COD کو, نواز شریف واز دا سیکنڈ فڈل. یہ چیز ذہن میں رہے. ان پر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے اور پھر آخر کار ان کے ساتھ جو ہوا 27 دسمبر کو راولپنڈی لیاقت باغ میں, وہ بھی ہم سب کے علم میں ہے. گویا کہ دو میں سے ایک کو تو ایلیمینیٹ کر دیا گیا. اس کے بعد الیکشن ہوا اور الیکشن کے رزلٹ کے بعد انہی دونوں سیاسی جماعتوں کا, پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کا ایک معاہدہ اور بھی ہوتا ہے جس کو ہم معاہدہ مری یا مری ایگریمنٹ کہتے ہیں. اور اس میں ان دونوں سیاسی جماعتوں نے یہ طے کیا کہ ہم نے اب حکومت بنانی ہے تو وہ کیسے بنانے گی اور ساری پارٹیوں کو کس طرح شامل کیا جائے گا اور کنسنسس کیسے ڈیولپ ہوگا. لیکن پھر ایک پارٹی شاید مکر گئی تھوڑا سا. میں آپ کو 2-3 واقعات یاد کرواتا ہوں. ایک نوٹیفیکیشن ہوا کہ ISI منسٹری آف انٹیریئر کے انڈر ہوگی. منسٹری آف ڈیفنس سے اس کا کنٹرول منسٹری آف انٹیریئر کو دے دیا گیا. اور اس نوٹیفیکیشن کے ہونے کے بعد یوسف رضا گیلانی صاحب غیر ملکی دورے پہ جا رہے تھے. ان کا جہاز درمیان میں روک کر ان سے آرڈر کروائے گیا اس نوٹیفیکیشن کے واپس ہونے کے. اور پاکستان میں ہمارا تمام میڈیا اس وقت کی سیاسی حکومت کو گالم گلوچ کر رہا تھا. مجھے گالم گلوچ کا لفظ استعمال کرنے دیجیے کیونکہ پریکٹیکلی یہی ہو رہا تھا کہ جیسے یوسف رضا گیلانی پاکستان لوٹ کر پاکستان سے بھاگ گیا ہے. اور پھر ریورس ہوا. وہ جو ISI نے سویلین کنٹرول میں آنا تھا وہ اسی چارٹر آف ڈیموکریسی کا حصہ تھا. جس کے 18th امینڈمنٹ ہوئی تو اس چارٹر آف ڈیموکریسی کی کتنی چیزیں جو کہ آئینی امینڈمنٹس چارٹر آف ڈیموکریسی پہ ایگریڈ تھیں وہ نہ ہو سکی. وہ آئینی امینڈمنٹس کے نہ ہونے کے راستے میں کچھ سیاستدان رکاوٹ تھے لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان ذاتی طور پہ رکاوٹ تھا. وہ 18th امینڈمنٹ چیلنج ہوئی. پھر اس کے بعد 19th امینڈمنٹ کرنی پڑی اس جوڈیشری کو خوش کرنے کے لیے. یہ چیز ذہن میں رہے. گویا کہ جتنے سرکاری ملازمین تھے پاکستان کے وہ کسی بھی محکمے سے ہوں وہ یہ کوشش کر رہے تھے کہ کسی طرح سے یہ نافذ العمل نہ ہو. اس کے باوجود 18th امینڈمنٹ ہوئی. اس کے باوجود NFC ایوارڈ ہوا. ان ساری مخالفت کے باوجود ہم یہ بڑے آرام سے کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ دونوں جماعتوں نے COD کیا تھا اور یہ ورکیبل نہیں تھا اور یہ نہیں ہو سکا. لیکن انہوں نے کرنے کی تو کوشش کی اور وہ جو لوگ ان کے راستے میں رکاوٹ تھے وہ بھی ہمیں پتہ ہے. آج بھی شاید ایک چارٹر آف ڈیموکریسی کی ضرورت ہے. آج بھی ہمیں آئین میں مزید امینڈمنٹس کی ضرورت ہے. لائک اپوائنٹمنٹ آف ججز کیسے ہوگی اس امینڈمنٹ کی ضرورت ہے. یہ صادق اور امین والا یوٹوپیا ہمیں آئین سے نکالنے کی ضرورت ہے.
ہمیں نیب کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. یہ چارٹر آف ڈیموکریسی جو تھا اس کو بھولنے کی بجائے اس کو امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب ڈیموکریسی بیسیکلی بیلنس کرتی ہے، پاورز کو بیلنس کرتی ہے، اور گلوبلی بھی اسی طرح سے. اور آپ چونکہ امریکن اسٹڈیز کو بھی دیکھتے ہیں، وہاں پہ بھی بہت بڑی آرمی ہے اس وقت دنیا کی، ان کے پاس بھی، اور شاید ایجنسی بھی دنیا کی ون آف دا بگیسٹ ایجنسی، اینڈ دیر مسٹ بی ادر جو لوگوں کو چیک کرنے والے ادارے ہوں گے. وہ کس طرح سے یعنی ٹرانسفارم ہوئے ٹو گیو رسپیکٹ ٹو دی یو سی پیپلز الیکٹڈ گورنمنٹس، اور کس طرح سے یہ وہ بیلنس کیسے کریٹ کیا ہوا؟ یہ بڑا ایک وقت لگا اس میں. یہ نہیں کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ بھائی اٹ واز یہ ایک قدم اگر آگے جاتے تھے تو کبھی 2 قدم پیچھے جاتے تھے، کبھی 2 قدم آگے 1 قدم پیچھے. یہ اس طرح سے اتنا آسان نہیں تھا. لیکن ان کو جو اس ایک چیز نے ان کو فائدہ دیا ہے وہ ہے کنٹینیوٹی. اب یہ دیکھیں کہ بھئی آخری جو افرو امریکن تھا جس کو لنچ کیا گیا 1935 میں کیا گیا پبلکلی، لیکن آج ہم کہہ رہے ہیں کہ بھی ایک باراک حسین اوباما ان کا پریزیڈنٹ بنا ہے. اسی طرح ان کے اندر کافی ریسزم تھا، اور انڈینز کے خلاف بہت ریسزم تھا، کس طرح سے انڈینز کو نکالا گیا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ایک بحث بھی چلتی تھی کہ نہیں یہ انسان ہیں، یہ رائٹس ہیں، ان کے نیچرل رائٹس ہیں، اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. اور ایک نیگوشیشن کا پروسیس جو تھا وہ چلتا رہا تھا. لیکن درمیان میں کافی بلیک سپاٹس ہیں. لوگوں کو کس طرح مارا گیا، ٹریل آف ٹیئرز کی ہم بات کرتے ہیں کہ انڈینز کو کیسے نکالا جاتا تھا ان کی زمینوں سے، پھر ان سے اگلی زمینیں بھی دی جاتی تھیں، کچھ پیسے بھی دے دیے جاتے تھے. تو لیکن ایک چیز ان کو لے کے گئی ہے کنٹینیوٹی. ہاں ان کی جو سب سے بڑی خوش قسمتی رہی ہے، ان کو کرائسس کے وقت کے اوپر بہت اچھے لیڈرز ملے ہیں. ابراہم لنکن کا یہ کہنا کہ یہ مجھے ممکن نظر نہیں آتا کہ ہماری قوم آنے والے مستقبل میں اسی طرح تقسیم رہے جس طرح ہم غلاموں میں اور آزاد لوگوں میں تقسیم ہے. یا تو ہمیں مکمل آزاد ہونا پڑے گا یا ہمیں مکمل غلام ہونا پڑے گا، اور آخر کار وہ مکمل آزاد ہوئے. تو یہ چیزیں چلتی رہی ہیں. اسی طرح میکارتھیزم کا دور آتا ہے، بہت بڑا بہت برا دور ہے، جس میں ایک اینٹی کمیونزم کی کمپین چلتی ہیں، مختلف لوگوں کو ایگزیکیوٹ کر دیا جاتا ہے. ایون ایسا نہیں ہے کہ وہاں پر یہ جو رائٹس کی ڈیبیٹس ہیں یہ بڑی آسان تھیں، لیکن آہستہ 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 امپروو ہیں. فریڈم آف میڈیا کے اوپر بات ہوئی ہے، پھر یہ بات ہوئی کہ کہیں یہ سیڈیشن میں تو نہیں جا رہا. تو بیسیکلی کنٹینیوٹی ہے. ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی ہے ان چیزوں کو چلتے رہنا چاہیے، شاید ہم کسی بہتری پہ پہنچ جائیں. چلیں 100% نہیں، کسی پرسنٹیج میں ہی ہم اگر اس مقام تک پہنچ جائیں، اس منزل کی طرف چل پڑیں، تو میرے لیے میں سمجھتا ہوں ہمارے لیے اور ہمارے یہاں جمہوری کلچر کے لیے بہت سود مند ہے. رانا صاحب اس میثاق کے جمہوریت میں بہت سارے پوائنٹس تھے، کچھ جن کے اوپر میرا خیال ہے انہوں نے کام کیا یا نہیں کیا، یہ آپ بتائیں گے کہ اس مینلی یعنی ایک تو ابھی ہم پہلے ڈسکس کر رہے تھے کہ ایک پہ تو عمل ہو گیا، لیکن باقی پوائنٹس پہ کوئی ایز سچ کوئی کام نہیں ہو سکا. ایک امپورٹنٹ یہ بھی تھا کہ لوکل گورنمنٹس کے الیکشن کروائیں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے. تو کیا امپورٹنٹ اس کے چیدہ وہ تھے جو یہ نہیں کر سکے اور جو کر سکے؟ میں تمام اس میں سے صرف ایک پہ بات کروں گا. لاسٹ اس میں جو اہم پوائنٹ تھا وہ تھا آرمی اور سویلین تعلقات. میرا خیال یہ تھا جب ہم اسے پڑھ رہے تھے اور اس میں جو بھی ڈیٹیلز لکھی ہوئی ہیں، غالباً 10 پوائنٹ ہیں اس ہیڈنگ کے اندر، جو 36 ہیں ان میں سے سب سے زیادہ غالباً اسی میں ہے. جو چیز دیکھنے میں آئی ہے اس پورے ٹائم میں، جو آج بھی ہو رہی ہے، کہ محکمہ جو ہے وہ حکومت کا ماتحت ہوتا ہے، وزیر اعظم کے ماتحت ہوتا ہے، لیکن محکمہ ہی کسی بھی حکومت کو جو اس کے بعد سے آئی ہیں یہ ڈکٹیٹ کرا رہا ہے کہ پالیسی کیا ہونی چاہیے، ٹریڈ کس کے ساتھ کرنا ہے، کس کے ساتھ نہیں کرنا، کس چیز کا کرنا ہے، کس چیز کا نہیں کرنا، سفارتی تعلقات کس کے ساتھ رکھنے ہیں،
किसके साथ नहीं रखने। मुआशी पॉलिसी वही तरतीब दे रहा है किसी अंदाज में या उसमें इन्वॉल्व है। जो इंडस्ट्री है उसको आप देख लें, हमारा जो स्टेट बैंक की इंडिपेंडेंस थी, वो जो हालत हुई है पिछले गवर्नमेंट के अंदर, उसकी जो ऑटोनोमस हैसियत जिस अंदाज की भी थी, वो जो ओपन मार्केट ऑपरेशन कर लेता था और डॉलर को कहीं मेंटेन कर लेता था, वो भी नहीं हो पाया, वो भी ख़त्म हो गया। तो आर्मी और सिविलियन ताल्लुकात में बेहतरी होने के बजाय जो आजकल नज़र आता है, वो मेरे ख्याल है तंजीली हुई है। उससे मुल्क की न सिर्फ माशी हालत जो है उस पे असर आया है, सिफारती ताल्लुकात पे भी असर आया है, और जो समाजी हालत है वो आप देख लें, अखलाकी हालत है वो आप देख लें। मुझे इसमें अगेन लफ्ज़, सॉरी टू यूज़, मायूसी ज़्यादा नज़र आई। डॉक्टर साहब, मायूसी कहते हैं कि गुनाह है, और वाकई यानी हमने आगे भी कुछ चीज़ें देखनी है। अब इलेक्शन हमारे बिल्कुल ऑन द हेड हैं, और नई गवर्नमेंट्स आएंगी, नई। व्हाट डू यू थिंक व्हाट विल बी द बिगर चैलेंजेस अहेड फॉर देम, कि कहीं जिसके लिए ये एक और मिसाक कराने की ज़रूरत है, या ये कि हमें कुछ चीज़ों को, कवानीन को और स्ट्रेंथन करके कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ चीज़ें। इनफैक्ट नई हुकूमत जो भी आएगी वो पहले दिन से ही मुसीबत में होगी। मायूसी को ना है, मायूसी के साथ कौमें तरक्की नहीं कर सकती, उम्मीद ही चाहिए। लेकिन इस वक्त की हमारी हालत मायूसी की ही है। इस मायूसी से उम्मीद की तरफ कैसे जाना है? उम्मीद की तरफ का सफर जो है वो अवामी नुमाइंदगी या आम आदमी की शमूलियत के बगैर हो नहीं सकता। गोया कि उम्मीद हासिल करने के लिए हमें बहुत सारे काम शुरू में ही करने होंगे, लेकिन जो सबसे शायद ज़रूरी काम होगा वो ये होगा कि हमें जो भी हुकूमत में आए वो उसको वाकई हम हुकूमत दें। एक पिछले प्रोग्राम में मैंने मजाक में एक बात कही थी कि उस वक़्त किसी भी वज़ीर आज़म को निकालना ज़रूरी हो जाता है जिस वक़्त वो अपने आप को वज़ीर आज़म समझना शुरू कर दे और कहे कि फ़ैसले मैंने कर ले। मेरा ख्याल है कि फ़ैसले उसको करने देने चाहिए, उस पर इम्पोज ना किए जाएं। इकॉनमी जो है हमारी सबसे बड़ी वरी वही है, इकोनॉमिक सिक्योरिटी हमारी, वो एनर्जी सिक्योरिटी की शक्ल में हो, वो फूड सिक्योरिटी की शक्ल में हो, वो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की शक्ल में हो, वो किसी भी शक्ल में हो, हमारी इकोनॉमिक इनसिक्योरिटी ही हमारा सबसे बड़ा मसला है। और जिसको ये काम आता है उसी को करना है, और जिसके इख्तियार में है उसी को करना है। अगर ये काम वज़ीर आज़म का है तो फिर वज़ीर आज़म ने करना है। अगर ये काम फाइनेंस मिनिस्टर का है तो फिर फाइनेंस मिनिस्टर ने करना है। अगर किस महकमे को और किस मद में कितना खर्च किया जाना है, ये काम अगर नेशनल असम्बली का है तो फिर ये नेशनल असम्बली को करने दें। पिछले 75 साल पर मैं नज़र मारता हूँ तो हमारा मसला ही ये है कि बहुत सारे लोग वो काम करना चाहते हैं जो आईनी और कानूनी तौर पर उनके नहीं है, और फिर वो उन कामों का बेड़ा गर्क कर देते हैं। आज हम जिस हालत में हैं मुआशी तौर पर, उसकी सबसे बड़ी वजह पॉलिटिकल
ول جو ہے کسی کام کی اس کو ختم کر کے سرکاری ملازم سیاستدان کا کام کرنا چاہتا ہے، چاہے وہ عدالت میں بیٹھا ہے، چاہے وہ فیڈرل سیکریٹریٹ میں بیٹھا ہے، چاہے وہ وردی والا ہے، چاہے وہ وردی کے بغیر ہے، چاہے وہ نیب میں ہے، کہ یہاں پر ہمارے چیف جسٹس صاحب اکنامک پالیسی بنانے چل پڑتے ہیں، ڈیم بنانے چل پڑتے ہیں۔ ہمارے چیف جسٹس صاحب چینی کی قیمت مقرر کرنے روانہ ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد ملک میں ایک شوگر کا کرائسس کریٹ ہوتا ہے، چھاپے مار۔ وہ سموسے کی قیمت مقرر کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارے کچھ سرکاری محکمے مائننگ کرنا چاہتے ہیں، ویران شاہ میں کر بھی رہے ہیں اور باقی جگہوں پہ بھی کر رہے ہیں۔ ہمارے کچھ سرکاری محکمے اناج بھی اگانا چاہ رہے ہیں۔ تو یار یہ جتنے فارمرز ہیں ان کو امریکہ بھیج دو نا، پھر آپ کرو۔ کیا گندم اگانا، اناج اگانا ایک سرکاری محکمے کا کام ہے؟ اور جہاں جہاں پر کینیا کی مثال لے لے اور افریقن ملکوں کی مثال لے لے، ایتھوپیا کی، جہاں جہاں پر یہ کام کرنے کی کوشش کی گئی وہاں پر بیڑا غرق ہوا۔ میرا سوال یہ ہے کہ آپ بھی پاکستان کا بیڑا غرق مزید کرنا چاہتے ہو؟ بہت ہو گیا، بس کریں۔ بہت شکریہ سر، زبردست کنکلوسیو گفتگو آپ نے کی کہ جس کا جو کام ہے وہی کرے، اپنے کام سے اپنی حد سے تجاوز نہ کرے۔ انفارچونیٹلی بالکل اسی طرح سے ہی ہو چکا ہوا ہے۔ میں آپ کا کام کرنا چاہتا ہوں، بننا میرا اسائنمنٹ کچھ اور رہا ہے، میں کرنا کچھ اور چاہ رہا ہوں، بننا کچھ اور چاہ رہا ہوں۔ تو اس سے یہ ہے کہ ہمارے ملک میں انتہائی مسٹرسٹ اور اس کی فضا ہے، اور یہ ووٹ بےمانی ہو جاتے ہیں جب اتنے لوگ لاکھوں اربوں روپے خرچ کر کے ہم ووٹس دے کے اپنے نمائندوں کو بھیجیں گے، ان کے بے پناہ ایشوز لے کے وہ پارلیمنٹ میں آئیں گے۔ اور پارلیمنٹ میں بھی یہ ہے کہ ایم این اے کا جو کام ہے وہ ایم این اے کرے، اور جو ایم پی اے کا کام ہے ایم پی اے کرے، اور ان کا بھی یہ کام ہے کہ لوکل گورنمنٹ کی جانب بڑھیں تاکہ لوور لیول پہ بھی لوگوں کی ٹریننگز بھی ہوں اور چیزیں بھی چلیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہر کوئی اپنا کام کرے تو پھر شاید ہمارے لیے ہمارا کانسٹیٹیوشن کافی ہے اور پارلیمنٹ کافی ہے ٹو ہینڈل دا تھنگس۔ دنیا پوری میں بیلنس کو برقرار رکھا جاتا ہے۔ جس ملک نے ترقی کی ہے وہاں پہ بھی فوجیں ہیں، وہاں پہ بھی ایجنسیاں ہیں، فرنٹ پہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہوتی ہے، اکنامک ڈیولپمنٹ میں بھی وہی رول پلے کرتی ہے۔ تو جب تک ہم اس کو نہیں فالو کریں گے میں نہیں سمجھتا کہ ہمارا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے اس پروگرام سے اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔